शाहीनों की ऊंची उड़ान जारी, दूसरे वनडे में भी कीवीज को दबोच लिया। पाकिस्तान ने 337 रन का बड़ा हदफ बासानी हासिल कर लिया। फखर जमान का लाठी चार्ज, नाकाबिले शिकस्त 180 रन बनाए। कप्तान बाबर आजम की 65 रन की कीमती इनिंग्स, कौमी टीम को सीरीज में 2-0 की बढ़तरी हासिल हो गई। सीरीज का तीसरा मैच 3 मई को कराची में खेला जाएगा। फखर जमान का अहम एजाज, बाबर आजम समेत तमाम एशियन बैटर्स को पीछे छोड़ दिया। तेज तरीन 3000 रन बनाने वाले एशिया के पहले बल्लेबाज बन गए। फखर जमान ने 67 इनिंग्स में ये संगे मील अबूर किया। फखर जमान मुसलसल 3 वनडे सेंचुरियां बनाने वाले भी चौथे पाकिस्तानी बन गए। Pakistan Army is amongst few in the history which has salvaged peace from the jaws of terrorism through the rightful and collective efforts of the Pakistani nation as a whole. We have defeated organized terrorism as an existential threat, but we are yet to overcome this scourge fully. There is absolutely no space for spoilers of our great enterprise. दुश्मन अवाम और फौज में दरार चाहता है। अवाम और फौज के बाहमी रिश्ते को कायम और दायम रखा जाएगा। ज़ाहिरी और छुपे दुश्मन को पहचानना होगा। हकीकत और अभाव में फ़र्क रखना होगा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का काकूल अकेडमी में पासिंग आउट परेड से खिताब। रियासत का महवर पाकिस्तान के अवाम है। हमारी पहली और अहम जिम्मेदारी रियासत से वफादारी है। अवाम की सलामती से ज़्यादा मुकद्दस कुछ नहीं। तहरीक इंसाफ का हुकूमत से मुज़ाकरात का अमल जारी रखने का फैसला। फवाद चौधरी कहते हैं मुज़ाकरात को सबूताश करने की कोशिश को मुस्तरद करते हैं। तहरीक इंसाफ की जानिब से आइन के दायरे में इंतखाब के फ्रेमवर्क पर हुकूमत से मुज़ाकरात जारी रहेंगे। मंगल को हतमी एजेंडे पर बात होगी। साकिब निसार के बेटे नजम साकिब की फोन पर मुबैना गुफ्तगू लीक। नजम साकिब की हल्का 137 से पीटीआई के टिकट होल्डर अबूजर चौधरी से बात। अबूजर चौधरी ने कहा कि आपकी कोशिशें रंग ले आईं। नजम साकिब बोले बाबा को शुक्रिया के लिए जरूर मिलने आ जाना। नजम साकिब की दूसरी कॉल में मियां उजैर से गुफ्तगू। मियां उजैर ने जवाब दिया कि कर लेता हूँ बात ना, ओके। नजम साकिब ने कहा कि क्या मतलब बात कर लेता हूँ, डिसाइडेड था। 1-20 से नीचे ना लेना, मैं तुम्हारी टांगे तोड़ दूंगा। रिटायरमेंट के बाद ये हाल है तो इस वक्त क्या हाल होगा जब ये कुर्सियों पर थे। नवाज शरीफ के खिलाफ साजिश करने वालों का घिनौना चेहरा हर रोज बेनकाब हो रहा है। मरीम नवाज का नजम साकिब की ऑडियो लीक पर रद्द-ए-अमल। दुनिया की तारीख में ऐसा घिनौना अदालती मजाक आज तक किसी रियासत के साथ नहीं हुआ होगा। इमरान को मुसल्लत करने वाले पाकिस्तान के मुजरिम और सजा के मुस्तहिक। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के खिलाफ केस समाअत के लिए मुकर्रर। चीफ जस्टिस की सरबराही में 8 रुकनी बेंच 2 मई को समाअत करेगा। अटॉर्नी जनरल, सुप्रीम कोर्ट, बार और पाकिस्तान बार काउंसिल को नोटिस जारी। मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, पीटीआई समेत 9 सियासी जमातों को भी नोटिस। सुप्रीम कोर्ट ने गुज़िश्ता समाअत पर अदालती इस्लाहात बिल पर अमल दरामद रोक दिया था। सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजर एंड प्रैक्टिस बिल वकला का दरीना मुतालबा था। अदालत इस बिल को ना छेड़े वरना तहरीक चलाएंगे। कोयटा में ऑल पाकिस्तान वकला कन्वेंशन का अलामिया जारी। अदालतों को सियासी मामलात में मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। मुल्क में आम इंतखाबात एक दिन होने चाहिए। जजों और उनके खानदान के अफराद की बातचीत की रिकॉर्डिंग की तहकीकात की जाए। आपको पूरी तरह रिडिफाइन करना होगा, इस निज़ाम को बदलना होगा। इतना करप्ट हो चुका है, इतना फरसूदा हो चुका है कि ये आज डिलीवर नहीं कर सकता। प्रोसिक्यूशन आती है, न लैब आती है, न विटनेस आते हैं, लोग खड़े होते हैं। ये कौन से हिसाब का निज़ाम है? ये क्या देता है? लोगों की जिंदगी तबाह हो गई है 20-20 साल के केसों में पड़े हुए। किनार के केस है, जब लैब के केस अब जाते हैं तो जिंदगी बंद हो जाती है। आप वज़ीर आज़म नाहल करके हुकूमत ख़त्म नहीं कर सकते। आपका काम आइन की तशरीह करना है, आइन तब्दील नहीं कर सकते। पार्लियामेंट अच्छी हो या बुरी, उसके बनाए कानून को मानना होगा। शाहिद खाकान अब्बासी ने एक बार फिर ट्रुथ कमीशन का मुतालबा कर दिया। कहा, अदलिया और ब्यूरोक्रेसी में इस्लाहात के बगैर मुल्क नहीं चल सकता।
ملک میں مسائل کی وجہ لیڈرشپ اور نظام کی ناکامی ہے۔ کہ پہلے ہفتے میں یہ اسمبلی توڑ دیں، یہ کہتا ہے۔ اب یہ اہم خانہ بات ہے، اسمبلی اپنی مدت پوری کرے، ان کے ساتھ بات چیت کرنے میں کوئی فائدہ نہیں عمران خان کے ساتھ۔ کہتے جی اب آئے ہیں، اب قسم خان نے کھائی ہے عمران خان نے کہ اب جو فیصلہ کرے مانوں گا، پھر وہ کہتے تھے عمران خان مکر گیا۔ تو ایک ایسے شخص کے ساتھ کیا تو یقین ہے کہ آپ کوئی بات کریں تو کل کو کہے کہ نہیں مجھے کوئی نیا مطالبہ لے ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو ڈیم کا فنڈ اکٹھا کیا، پھر ایسے میں ٹینٹ لگاؤں گا، اب اس ٹینٹ میں کیا کس کو بٹھایا ہوا ہے؟ سب 5,000 روپے میرے اکٹھے ہو گئے ہیں، وہ سب پوچھے نا صاحب تو دے نا، کوئی 10 روپے کسی جگہ لگائے ہیں، کوئی 100 روپے لگایا ہے، وہ بھی کھا گیا پیسے۔ قومی اسمبلی توڑنے کا مطالبہ احمقانہ ہے۔ عمران خان سے مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں۔ یہ رات کو کوئی بات کرتا ہے، دن کو مکر جاتا ہے۔ اس کے غیر آئینی مطالبے کبھی ختم نہیں ہو سکتے۔ وفاقی وزیر رانا تنویر حسین کا جارحانہ انداز، بولے عمران خان قوم سے اکٹھے کیے گئے سیلاب متاثرین کے پیسوں کا حساب دیں، قوم نثار سے ڈیم فنڈ کا بھی حساب مانگ رہی ہے۔ آئی ایم ایف کا ایک اور مطالبہ پورا، حکومت نے 5 ایکسپورٹ سیکٹر کو گیس پر 80 ارب کی سبسڈی ختم کر دی۔ RLN پر $4 فی MMBTU اضافی ادا کرنا ہوں گے۔ سوئی نادرا نے 1 مئی سے سبسڈائزڈ گیس کی فراہمی ختم کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ 1 مئی سے تمام ایکسپورٹ سیکٹرز پر اوگرا کے منظور کردہ ریٹ نافذ ہوں گے۔ گرا فروشوں کو لگام نہ ڈالی جا سکی، لاہور میں چینی 125 روپے کلو فروخت، مٹن اور بیف کی قیمت میں 200 روپے کا خود اضافہ، مہنگائی کی لہر بھی جاری، مرغی کا گوشت 8 روپے اضافے سے 557 روپے کلو ہو گیا، سرکاری انڈوں کی قیمت 274 روپے پر جا پہنچی۔ غریب کی سواری مزید مہنگی، ہونڈا نے موٹر سائیکل 15,000 روپے تک مہنگے کر دیے، CD70 مزید 5,000 روپے مہنگی، نئی قیمت 1,54,900 روپے تک جا پہنچی، CD ڈریم 1,65,900، ہونڈا پرائڈ 2,03,900 روپے کی ہو گئی۔ لائسنس نہیں تو ڈرائیونگ نہیں، لاہور میں ٹریفک پولیس کا پیر سے کریک ڈاؤن کا فیصلہ، بغیر لائسنس گاڑی چلانے پر 2,000 جرمانہ ہوگا، لائسنس کی چیکنگ کے لیے 17 خصوصی ٹیمیں تشکیل، محکمہ ایکسائز کا بھی ٹوکن ٹیکس نہ دہندگان کے خلاف شکنجہ تیار، نان رجسٹرڈ گاڑیوں کا بھی ٹائر لاک ہوگا۔ پنجاب کے ہسپتالوں میں بچوں میں کینسر کے علاج کا بڑھتا دباؤ، چلڈرن ہسپتال لاہور میں جدید پیڈیاٹرک ریڈیو تھراپی یونٹ کے قیام کا فیصلہ، بچوں میں کینسر کے علاج میں بڑی مدد ملے گی، ریڈیو تھراپی یونٹ 5 کنال اراضی پر قائم کیا جائے گا۔ کراچی چڑیا گھر میں افریقن شیرنی کے نابینا ہونے کا انکشاف، شیرنی کے نابینا ہونے کا پتہ خون کے نمونے لینے کے دوران چلا، فورپاس کی ٹیم نے شیرنی کو علیحدہ رکھ کر علاج کرنے کا مشورہ دے دیا، نابینا شیرنی کی عمر 17 سال ہو چکی، بینائی کا علاج اب ممکن نہیں رہا۔ اور راوی کنارے نئے شہر کی تیاری، روڈا نے فیز 1 کے لیے لینڈ پروکیورمنٹ مکمل کر لی، 41 کلومیٹر زمین کی مرحلہ وار خریداری جاری، ڈپٹی ڈائریکٹر لینڈ کرنل ریٹائرڈ لقمان سلطان کہتے ہیں روڈا فرنٹ منصوبہ عالمی سرمایہ کاری کا مرکز ثابت ہوگا۔